हर प्रकार की प्रशंसा उस परमेश्वर के लिए जो अकेला है, निराकार है, जिसने सारा ब्रह्मांड और सृष्टि बनाई और वही स्वयं अकेला इसका पालनहार भी है और वही इसका अधिकारी भी है। दुआ और सलामती हो परमेश्वर के अंतिम इशदूत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिसने परमेश्वर की इस कुरान से अंधेरे में भटक रही मानवता को प्रकाश का मार्ग दिखाया। कुरान शरीफ की 98 नंबर की सूरा है बय्यिना। अध्याय बय्यिना के माने होते हैं स्पष्ट सबूत या स्पष्ट प्रमाण। इंग्लिश में उसे कहते हैं क्लियर एविडेंस या प्रूफ, खुली शहादत या वाज़ेह सबूत। कलर कोडिंग के जरिए हर एक अक्षर को, हर एक अल्फाज को अलग रंग दिया गया है ताकि उसके मानी जानने में आसानी हो। आइए शुरू करते हैं। दुनिया में जितने भी पैगंबर आए उनको मानने वालों में 3 ग्रुप बन जाते थे। एक तो वो होता था कि जो बहुत ही अच्छा होता था कि जो पैगंबरों ने कहा उसको फौरन मान लेता था। कुछ होते थे कि जो नहीं मानते थे, बिल्कुल अड़ जाते थे कि हमको मानना ही नहीं है, ये कोई भी बात करे, कितनी भी भली बातें करे, हमको मानना ही नहीं है। और कुछ लोग ऐसे होते थे कि जो ऊपर से तो मान लेते थे लेकिन अंदर से नहीं मानते थे। तो अब ये कुछ लोग थे जिन लोगों ने अपने आप को ढीठता में यानी कि बिल्कुल ही कट्टर हो गए थे और अपना एक अलग सांप्रदाय बना लिया था, एक ग्रुप बना लिया था कि ये इशदूत, ये पैगंबर कुछ भी कहे हम इसको मानेंगे ही नहीं। उस पस मंज़र में ये सूरा नाजिल हुई है। आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, परमेश्वर नाम से असीम दयावान महादयालु। इन द नेम ऑफ अल्लाह मोस्ट ग्रेशियस मोस्ट मर्सीफुल। अल्लाह नाम से बड़ा मेहरबान बहुत रहीम है। ओरिजिनल अरबी टेक्स्ट यहाँ पर मौजूद है। पहली आयत है लम यकुनिल लजीना कफरू मिन अहलिल किताबी वल मुशरिकीना मुनफक्कीना हत्ता तअतियहुमुल बय्यिना। लम के माने होते हैं नहीं, यकुनिल लजीना नहीं है वो लोग, कफरू जिन्होंने इनकार किया या अस्वीकार किया, मिन अहलिल किताबी जिन लोगों को किताब दी गई थी या होली स्क्रिप्चर दी गई थी या जिनके पास ग्रंथ पहले से मौजूद थे, वल मुशरिकीना और जो बहुदेववाद, इसके माने होते हैं पॉलीथीस्ट, बहुत से खुदाओं को मानने वाले। मुशरिकीन कहते हैं बहुत से खुदाओं को, बहुत से देवताओं को मानने वाले। मुनफक्कीना अपने आप को अलग किया, अपना एक अलग सांप्रदाय बना लिया, यहाँ तक के उनके पास वाज़ेह सबूत या स्पष्ट प्रमाण आ गया। अब पहले ये लोग पैगंबर से कहते थे कि अगर तुम इशदूत हो और तुम कहते हो कि इशदूत चमत्कार दिखाते थे, उनके हाथों पर बहुत से लोग करामात देखते थे, तो अगर तुम इशदूत हो तो तुम भी कोई चमत्कार दिखाओ। जब पैगंबर ने, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो चमत्कार मेरे हाथ में नहीं है, मुझे तो ये कुरान दिया गया है जो कि सबसे बड़ा चमत्कार है, जब उन्होंने ये पेश किया तो उन लोगों ने इसको भी नहीं माना। इसका तर्जमा समझते हैं। पुस्तक वालों और बहुदेववादियों में से जिन लोगों ने अस्वीकार किया, यानी कि एक निराकार प्रभु को स्वीकार करने में अपने आप को अलग किया कि चमत्कार के पश्चात ही वो स्वीकार करेंगे। उन्होंने चमत्कार का प्रस्ताव रखा कि आप हमें कोई मिरेकल दिखाइए, मौजिज़ा दिखाइए, तो ही हम मानेंगे कि आप सच्चे इशदूत हो। तो यहाँ तक कि उनके पास स्पष्ट प्रमाण चमत्कार आ गया। अब वो स्पष्ट प्रमाण या चमत्कार क्या था? पहले के लोग अपने पैगंबरों को, इशदूत को मजबूर करते थे कि आप जरा पानी पे चल के दिखाओ, आसमान से खाना ला के दिखाओ, या यहाँ से उड़ के बताओ, या यहाँ से वहाँ गायब होके दिखाओ, या ये पहाड़ों के बीच से नदियाँ जाहिर करके दिखाओ, या पहाड़ों के अंदर से ऊँटनी ला के दिखाओ। इस तरीके की ऊट पटांग जो बातें हैं पैगंबरों से मांगते थे ये लोग, और उन बेचारों को बिल्कुल मजबूर होकर अल्लाह से, परमेश्वर से प्रार्थना करनी पड़ती थी कि ये जो है अनबिलीविंग, ये ना मानने वाले लोग हैं, इनके लिए कोई चमत्कार ज़रा हमारे हाथों से दिखला दीजिए ताकि ये लोग हम पर भरोसा करें। तो उसी तरह के चमत्कार ये लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चाह रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ये कुरान दे दिया कि ये सबसे बड़ा चमत्कार है, जो इसको मानेगा वही असल में राह हिदायत यानी कि सही रास्ता सिरात मुस्तकीम पर चलेगा, और जो इसके बाद भी नहीं मानेगा तो वो बहुत ही ढीठ है और बहुत ही ना मानने वाला है। तो यहाँ पर यही बताया कि श्लोक के आकार में ये चमत्कार आ गया। इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन समझ लेते हैं। अमंग द पीपल ऑफ द बुक
and the polytheists who rejected the oneness of God, they separated themselves that they won't believe until the miracle come. So the clear proof came in the form of verses. اردو میں ہے اہل کتاب اور مشرکین میں سے جن لوگوں نے انکار کیا صرف ایک اللہ کو ماننے میں، اپنے آپ کو الگ کیا کہ معجزے کے بنا نہیں مانیں گے، یہاں تک کہ ان کے پاس واضح ثبوت آ گیا آیت کی شکل میں۔ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ، کہ پرمیشور کا ایک دودت پوتر پنوں کا سسور پاٹ کرنے لگا۔ تو یہ جو تھا کرامات، چمتکار، معجزہ، یہ آ گیا، پنوں کا پاٹ کرنے لگا۔ یتلو صحفا مطہرہ، that a messenger from God reciting purified script، کہ اللہ کا ایک رسول پاک صفحوں کی تلاوت کرنے لگا۔ اب اس کے اندر کیا تھا؟ فیہا کتب قیمۃ، جن میں سناتن آدیش ہے۔ قیمہ اس کے معنی ہوتے ہیں سناتن، پکے، ٹھوس، قائم، قائم رہنے والے، نہ ہلنے والے، پکے ٹھوس احکام ہیں۔ ان them are eternal obligatory law، جن میں پختہ فرائض ہیں۔ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ، اور جنہیں پستک دی گئی تھی ان کے پاس اسپشٹ پرمان آنے کے پشچات وہ سامپردائک ہو گئے ایک پرمیشور کو ماننے میں، یا ایک پرمیشور کو نہیں مانیں گے۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنا ایک گروپ بنا لیا اور وہ لوگ دشمن بن گئے انتم اشدود کے۔ And those who were given the scripture even after the clear proof came to them, they became communalized to accept the one God۔ اور جنہیں کتاب دی گئی تھی ان کے پاس واضح ثبوت آنے کے بعد بھی وہ فرقوں میں بٹ گئے۔ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، اور انہیں کیول یہ آدیش دیا گیا تھا کہ وہ ایک پرمیشور کی اپاسنا کو اس کے لیے سمپورن روپ سے ایکاگر ہو کر وششٹ کریں، اور آرادھنا کو نیمت کریں، اور دان دیتے رہیں، اور یہی سناتن دھرم ہے۔ چمتکار کی آشا کر رہے تھے، ان کے لیے پرمیشور نے قرآن کی شکل میں بہت ہی بہترین حکم دے دیا کہ اس کے اندر کیا تھا کہ تم لوگ جو ہے ایک پرمیشور کی اپاسنا کیجئے، اور نماز قائم کیجئے، اور زکوٰۃ دیجئے، اور یہی سناتن دھرم ہے، اور یہی دین القیمہ، قائم دین ہے۔ And they were commanded only to worship one God, devoting their faith to Him alone, and to practice regular prayer, and to give alms or charity. That is the upright religion. اور انہیں صرف یہ کرنے کو کہا گیا تھا کہ عبادت کو اللہ کے دین کے لیے کریں، پوری طرح سے خلوص کے ساتھ، اور پکی نماز کریں، پکی نماز پڑھیں، نماز کو قائم کریں، پختہ نماز پڑھیں، اور زکوٰۃ دیں، زکوٰۃ دیتے رہیں، اور یہی پکا دین ہے، قائم دین ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے۔ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، ابھی شروع کی جو آیت تھی لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، یہ ویسی ہی ہے، لیکن اس میں آگے کیا کہا گیا ہے؟ فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ، یہ شر البریتی آیت ختم ہوتے ہی ہے تو یہ بریہ اس کو پڑھا جاتا ہے۔ اس کے معنی ہوتے ہیں ان نل کے معنی ہوتے ہیں نِسندیہ، پستک والوں اور بہودیو وادیوں میں سے جن لوگوں نے اسویکار کیا وہ نرک کی آگ میں سدیو رہنے والے ہیں، وہی سب پرانیوں میں سب سے برے ہیں۔ پرتھوی پر جتنے بھی جاندار رہتے ہیں، جن لوگوں نے اس کا انکار کیا، اسویکار کیا، تو پرمیشور بتاتے ہیں، اللہ بتاتے ہیں کہ وہی جانداروں میں سب سے برے ہیں۔ Indeed the rejectors among the people of the scripture and the polytheists
forever in the hell fire, forever in the fire of hell, those are the evil living beings. اردو میں ہے یقیناً اہل کتاب اور مشرکین میں سے جن لوگوں نے انکار کیا وہ جہنم کی آگ میں ہمیشہ رہیں گے، وہ سب جانداروں میں سب سے برے ہیں۔ شلوک نمبر 7 ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریۃ، نشچय ہی وہ لوگ جو ایک نراکار پربھو میں آستھا رکھتے ہیں ایوم انہوں نے اچھے کرم کیے، وہی سب پرانیوں میں سب سے اچھے ہیں۔ تو یہ دو کیٹیگری بتا دی، پہلے کے لوگ جو اسویکار کرنے والے ہیں اور دوسرے لوگ جو جن لوگوں نے مان لیا، سویکار کر لیا، تو ان کے لیے کیا ہے، سب سے اچھے ہیں۔ اب ان کے بارے میں آگے بتایا جائے گا کہ ان کے لیے کیا پرسکار ہے۔ Indeed, those all who believe and do good deed, those are the best of living beings. یقیناً وہ سب لوگ جو ایماندار اور نیک کام کرنے والے، وہ لوگ جانداروں میں سب سے بہترین ہیں۔ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ۔ جزاؤہم ان کا پرسکار، عند ربہم ان کے اپنے پالنہار کے پاس، کیا ہے، جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، سدا بہار ہریالی اور ندیوں والی سورگ ہے، ان میں وہ سدیو رہیں گے۔ رضی اللہ عنہم پرمیشور ان سے سنتشٹ ہوا، وَرَضُوا عَنْهُ اور وہ اس سے سنتشٹ ہوئے، ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهُ یہ کچھ اس کے لیے ہے جو اپنے پالنہار کا اسمان کرنے سے ڈرتا ہے۔ Their reward is with their Lord, eternal gardens with flowing rivers, where they will abide forever. God is pleased with them, and they are pleased with him. That is for whoever fear to disrespect his Lord. اردو میں ہے ان کا انعام ان کے رب کے پاس نہروں والے سدا بہار باغات ہیں جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ ان سے راضی اور وہ اس سے راضی، وہ سب اس کے لیے جو اپنے رب کی نافرمانی کرنے سے ڈرتا ہے۔